बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आज 10 फरवरी है और हंगामा खेज दिन है, बहुत ही अहम दिन। नाज़रीन इकराम, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास शुरू हो चुका है। अभी तक कोई फैसला तो नहीं हुआ, लेकिन ये इजलास शुरू हो चुका है और इस इजलास के अंदर से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि गर्मा गर्मी अंदर शुरू हो गई है। जजेस की आपस में शदीद बहस और शदीद गर्मा गर्मी जारी है। ऑब्वियसली आज जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने यह साबित कर दिया है कि वो चीफ टाउट ऑफ पाकिस्तान है और ऑब्वियसली आज तमाम तर खदशात के बावजूद, तमाम तर चीजों के बावजूद उन्हें बारहा बताया गया कि मुल्क के अंदर फसाद बर्पा होगा। सीनियरिटी असूल को पहले तय कीजिए, जुडिशल कमीशन का इजलास बाद में बुलाइएगा, कोर्ट पैकिंग मत कीजिएगा। बाकी तमाम जजेस ने लिखा, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने लिखा, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने लिखा, इसके अलावा जुडिशल कमीशन के मेंबरान ने खतूत लिखे, पाकिस्तान की तमाम बार्स ने खतूत लिखे। लेकिन इसके बावजूद आज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास बुला लिया गया है। इसके अंदर से क्या फैसला होता है, क्या कट्टी कट्टा निकलता है, अभी कुछ देर में पता चल जाएगा। लेकिन मैं आपको यह बता दूं कि इस वक्त की ताजा तरीन खबर इजलास के अंदर से है, जहां पर शदीद गर्मा गर्मी जारी है। इस इजलास के पहले नाज़रीन किराम, वकला ने दमादम मस्त कलंदर किया इस्लामाबाद के अंदर। वहां से भी कुछ बहुत ही अजीबोगरीब मनाजिर देखने को मिले। आज हमने पहली बार नाज़रीन किराम जो वर्दी के खिलाफ नारे वकीलों की ज़बानी सुने, और वो भी सुप्रीम कोर्ट के सामने और रेड जोन के अंदर दाखिल होते वक्त। नाज़रीन किराम नारे लगाए गए कि ये जो तरमीम गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। इस तरह के अफसोसनाक, नाकाबिल यकीन मनाजिर मैंने अपनी कम से कम सहाफ़ती ज़िंदगी में नहीं देखे हैं। मैंने अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में पंजाब में और इस्लामाबाद में और ख़ास तौर पर किसी हद तक जो है ना, वो केपी के इस तरफ के जो पंजाब के साथ इलाके लगते हैं, उन इलाकों में पहली बार जो वर्दी के खिलाफ नारा लगता हुआ देखा था वो मरीम नवाज के जलसे में देखा था कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। इसके अलावा हमारे कम से कम मेरी सहाफ़ती करीब में मैंने नहीं देखा कि वर्दी के खिलाफ इस तरह से नारे लगे हों। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े होकर वकला ने नाज़रीन किराम आज तरमीम गर्दी है उसके पीछे वर्दी है के नारे लगाए, जो कि मेरे लिए बहैसियत सहाफ़ी, मेरे लिए बहैसियत पाकिस्तान का शहरी, मेरे लिए मुहिब वतन पाकिस्तान जो अपने पाकिस्तान से, अपने इदारों सबसे प्यार करता है, नाज़रीन किराम, उसके लिए आज बड़ा ही अफसोस का मकाम था कि न जाने हम कहां से कहां पहुंच गए। और ये सफर हमने बहुत जल्दी तय किया है। ये सफर जो हमने 70 साल के अंदर इज्जत, मकाम और ये सब कुछ हासिल किया, उसको 2-2.5 साल में गंवाने में बड़ी जल्दी से हमने ये सफर तय किया है। और आज जो कुछ हुआ है इस्लामाबाद की सड़कों के ऊपर, वो भी नाकाबिल यकीन है। मैं आज की तफसील नाज़रीन किराम, आज की कुछ जो है ना वो जो तकरीरें हुई और जो बातें की गई, मैं जरा कुछ उनकी तफसील भी आपके सामने रख दूं, और इसके अलावा जो कुछ इवेंट्स वहां पर हुए, और इसके अलावा आज अभी इजलास के अंदर किन जजेस को ऊपर लेके आया जा रहा है, कौन से जजेस हैं जिनको लाने के लिए कहा गया है, किन जजेस को लाने के लिए टेलीफोन की घंटियां खड़की हैं, और ये कितनी मुनाफकत की जा रही है, इसकी सारी सूरत हाल बता दूं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, जो वकला ने आज नाज़रीन किराम एहतजाज किया, उस एहतजाज के अंदर जो एडवोकेट हामिद खान ने जो अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्हें 5 नकात दिए। उनके 5 नकात क्या है वो मैं बता देता हूं। उन्होंने कहा, ये हमारे दोस्त कमर मेकर ने लिखा, उन्होंने लिखा जी, एक शैतान नुमा जज काजी फाइज ईसा था। पहली बात, काजी फाइज ईसा को कंडेम किया गया और बताया गया जी शैतान नुमा जज था काजी फाइज ईसा। दूसरा उन्होंने कहा जी बेशरम चीफ जस्टिस है याहिया अफरीदी। दूसरा, इस वक्त का जो मौजूदा चीफ जस्टिस है, हामिद खान साहब ने लिखा और बोला, मैंने कहा, हामिद खान साहब ने कहा जी ये बेशरम चीफ जस्टिस है। तीसरा उन्होंने कहा जी 3 कॉम्प्रोमाइज्ड जजेस, जस्टिस जमाल खान मंदुखेल, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस याहिया अफरीदी हैं। ये तीनों कॉम्प्रोमाइज्ड जजेस हैं। याहिया अफरीदी भी कॉम्प्रोमाइज्ड है, जमाल खान मंदुखेल भी कॉम्प्रोमाइज्ड है और अमीनुद्दीन खान भी कॉम्प्रोमाइज्ड है। चौथा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को डोगर कोर्ट नहीं बनने देंगे। अगर इन्होंने ये तैनाती कर भी दी तो हम इसको डोगर कोर्ट नहीं बनने देंगे। ऑब्वियसली रेजिस्टेंस करते रहेंगे और इनके लिए, डोगर साहब के लिए हाई कोर्ट को चलाना मुश्किल हो जाएगा। मैंने कल रात आपको खबर दी थी, डोगर साहब तो फर्स्ट प्रायोरिटी भी नहीं थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाने के लिए। वो तो जिनसे बातचीत चल रही थी और जिनको कहा गया था और जिन्होंने लारा लगा दिया ना, तो जी हाँ मैं आने के लिए तैयार हूं, उसने ऐन मौके पर उस जज ने इनकार किया है, इसलिए ये यहां पर आए। ठीक है। 5वां, खत लिखने वाले बाज़मीर और बहादुर जजेस को सलाम। आज ये जो हामिद खान साहब जो इसको लीड करने वाले जजेस में, वकला में हामिद खान साहब थे, अली अहमद कुर्द साहब थे, मुनीर ए मलिक साहब थे, इसके अलावा मुस्तफ़ीन काज़मी आज पहुंचे, यानी जिनके ऊपर तशद्दुद किया गया, जिनको ज़ुदकोब किया गया और जिनके सामने मतलब
ہمارے سامنے کی مثال ہے کہ کس طرح سے ان کے ساتھ ہوا. آج جس نے کیا ظالم چلا گیا ہے, لیکن ظلم سہنے والا آج بھی میدان میں کھڑا ہے. اور قاضی فائز عیسیٰ تاریخ کے کوڑے دان میں چلے گئے, جبکہ مصطفی قاسمی آج بھی وہاں پہ کھڑا ہے. اچھا جناب, اب سنیے اسٹریٹجی کیا بنائی گئی تھی. انہوں نے ناظرین کرام رکاوٹیں لگائی تھیں, رکاوٹیں لگا کر ریڈ زون کو بند کیا تھا, اور انہوں نے کوشش کی تھی کہ وکلا اندر داخل نہ ہو سکیں. لیکن ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ وکلا آخر کار رکاوٹیں توڑنے میں کامیاب ہو گئے. وکلا رکاوٹیں توڑ کر اندر خاص طور پر شرینہ چوک اور ان ساری جگہوں پہ جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ جھڑپیں بھی دیکھنے کو ملی, یعنی پولیس اور وکلا کو ہاتھا پائی کرتے ہوئے بھی ہم نے دیکھا. آبویسلی پولیس کو وہاں پر کھڑا کیا گیا ہے کہ وکلا وہاں پر نہ جائیں. آج تو انہوں نے سپریم کورٹ کے اندر جانے والے وکلا کی بھی جو ہے نا وہ ٹھیک ٹھاک تلاشی لی, اسکین کیا کون سا وکیل جانا چاہیے, کون سا وکیل نہیں جانا چاہیے. انہوں نے پورا تماشا کیا آج. تو آج انہوں نے وہاں سے یہ وکیلوں نے رکاوٹیں توڑی اور رکاوٹیں توڑ کر اندر داخل ہو گئے. آج جو لوگ احتجاج کرتے رہے, ذرا ان کی سنیے وہ کیا تقریریں کر رہے تھے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے. اچھا جناب, وکلا علی احمد کرد, منیر ملک اور کی قیادت میں ریڈ زون کی جانب جو ہے نا وہ داخل ہو گئے. بیرسٹر صلاح الدین کٹ پتلیوں سے مخاطب ہیں. اچھا جناب, وکلا احتجاج میں ضعیف وکیل کی جانب سے پرجوش نعرے بازی. وکلا کے ساتھ احتجاج میں شریک ہوں اور سری نگر ہائی کورٹ پر سراپا احتجاج بھی ہیں. ان کا جذبہ دیکھ کر حیران ہوں. یہ جو وہاں پر موجود صحافی ہیں وہ لکھ رہے ہیں, جو رپورٹر وہاں پر جو ہے نا وہ کور کر رہے ہیں. مصطفی قاسمی صاحب بھی پہنچے. اچھا جناب, ربیہ باجوہ نے کہا جی ایک دفعہ مشرف کو شکست دی تھی اور اب اس سسٹم کو بھی شکست دیں گے. ہم ملٹری کورٹس کو تسلیم نہیں کرتے. 26ویں یعنی ترمیم کے خاتمے تک جدوجہد جاری رہے گی. ایڈوکیٹ ربیہ باجوہ. ربیہ باجوہ نے یہ بھی کہا کہ جناب جیسے پہلے مشرف کو شکست دی تھی, ان کو بھی شکست دینے میں ہمیں ٹائم نہیں. اچھا, اس کے علاوہ جناب جو قوم کو بتایا جا رہا ہے جی سپریم کورٹ بار سمیت 7 وکلا تنظیموں کی جوڈیشل کمیشن کی حمایت حاصل ہے, چونکہ انہوں نے جو وکلا تنظیمیں ہیں اور جو ان کی حکومت کی اتحادی وکلا ان سے خط شط لکھوائے تھے نا, تو بتایا جا رہا ہے جی وہ ساری ان کی ہمیں حمایت حاصل ہے. اس کے اوپر اگر ایسا ہی تھا تو پھر اسلام آباد کے ریڈ زون کے داخلی اور خارجی راستے کیوں بند تھے؟ سرینہ, نادرہ, میریٹ, ایکسپریس چوک اور ٹی کراس کیوں بند تھا؟ ماگلہ ایونیو پر ٹریفک کا ازدحام, اسلام آباد میں میٹرو سروس بھی معطل کیوں تھی؟ ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں, یہ سارے چوک جو ہے وہ مارگلہ ایونیو اور یہ ساری چیزیں جو بند ہیں, یہ ہمارے دوست نادر بلوچ نے لکھا. علی احمد کرد نے کہا جی اس وقت پاکستان میں وکلا ایکشن کے حوالے سے تحریک شروع ہو رہی ہے. ہم وکلا کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے. قد یا اقتدار کی کرسی سے انسان بڑا نہیں ہوتا. شرم آنی چاہیے جنہوں نے رات کے 2 بجے 26ویں یعنی ترمیم کو پاس کیا. ہم 26ویں یعنی ترمیم کو نہیں مانتے. ٹھیک ہے, یہ علی احمد کرد نے کہا. تو وکلا بہت بڑی تعداد کے اندر آج جو ہے نا وہ وہاں پر پہنچے اور اپنے آپ کو انہوں نے جو ہے نا وہ موبلائز کیا. اس سے پہلے تو وکیل جو ہے وہ موبلائز کرنا ہی ان کو بہت بڑا کام ہوتا ہے. تو وکلا نے آج بہرحال اپنے آپ کو جو ہے نا وہ کافی حد تک جو ہے نا انہوں نے کیا. اچھا جناب, جسٹس سید منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے اجلاس کا بائیکاٹ کیا ہے. اب تک کی سب سے بڑی خبر میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ججز کی تقرریوں کے لیے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں جسٹس سید منصور علی شاہ, اور یہ میں تازہ ترین خبر آپ کو دے رہا ہوں, جسٹس سید منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا ہے. یہ اب تک کی سب سے بڑی خبر ہے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس سے. تو یہ ناظرین کرام اب تک کی خبریں. مزید اپڈیٹس آتی ہیں تو کچھ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.